हथनी मधुबाला की सफाई पार्क मुंतकिल के मामले में फोरपास की टीम को KMT से तैयारियां शुरू करने के लिए ग्रीन सिग्नल मिल गया है। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर अपने ट्वीट में फोरपास ने बताया, हथनी मधुबाला की सफाई पार्क मुंतकिली के लिए टीम अगले हफ्ते आएगी। मधुबाला को कंटेनर में सफारी पार्क तक सफर की तरबियत दी जाएगी। फोरपास के मुताबिक टीम का मिशन हथनी मधुबाला को चिड़ियाघर के खराब हालात से निकाल कर हथनी मलका और हथनी सोनिया से मिलाना है। शहर में सरकारी स्कूलों की हालत दुरुस्त ना हो सकी। हाजी शाह अलीगढ़ गोट का गवर्नमेंट गर्ल्स सेकेंडरी स्कूल खस्ता हाली का शिकार हो गया है। घंटों लोड शेडिंग के बायस तालिबात शदीद गर्मी में तालीम हासिल करने पर मजबूर हो गई हैं। रिपोर्ट करेंगी सपा परवेज। सरकारी स्कूल्स की हालत ऐसी कि तलबा के लिए तालीम हासिल करना मुश्किल। कराची के बेशतर स्कूल्स तबाही के दहाने पर। बिजली की तवील लोड शेडिंग के बायस हाजी शाह अली गोट गवर्नमेंट गर्ल्स सेकेंडरी स्कूल में तलबा बिना बिजली के तालीम हासिल करने पर मजबूर है। स्कूल हेडमिस्ट्रेस कहती हैं कि बिजली ना होने के बायस तालीम मुतासिर हो रही है। स्कूल में ये है कि लाइट नहीं है हमारे पास, 1 घंटा आती है तो 2 घंटे गायब हो जाती है और शदीद गर्मी में तो टीचर्स को भी परेशानी होती है और लड़कियों को भी बहुत परेशानी होती है। असातिज़ा का कहना था कि स्कूल में पानी और सफाई की सूरत हाल भी नाकिस है, अपनी मदद आप हल करते हैं। स्वीपर हमारे पास अवेलेबल नहीं है, मासी हमने खुद रखी हुई अपने पैसों पे, तमाम टीचर्स हम कंट्रीब्यूट करके उसको यानी कि वेजेस देते हैं और इस तरह हमने अरेंज किया हुआ है खुद अपने बलबूते पे। स्कूल के असातिज़ा और तलबा ने मुतल्लिका महकमों से अपील की है कि स्कूल में बिजली समेत बुनियादी सहूलियात के हवाले से इक़दामात उठाए जाएं। कैमरामैन वक्कास लोधी के साथ सबा परवेज, सिटी 21। सुबह सवेरे BRT ग्रीनलैंड बस को सरजानी टाउन में हादसा पेश आ गया। इंतजामिया के मुताबिक बस को मोटरसाइकिल सवार ने टक्कर मारी। वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। SIDCL इंतजामिया का कहना है कि बस सुबह सवेरे सरजानी डिपो से निकलकर कॉरिडोर में दाखिल हो रही थी कि सामने से मोटरसाइकिल सवार बस से टकरा गया। खुशकिस्मती से हादसे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। बस भी हादसे में महफूज रही। अवाम को मुतादिद बार गार्ड्स की जानिब से कॉरिडोर के अंदर जाने से रोका जाता है, मगर शहरी ताउन नहीं करते। कराची से लाहौर, बहावलपुर, रहीम यार खान और कोयटा की परवासें मंसूख कर दी गईं। कौमी एयरलाइन के इंतजामी मामलात और ईंधन की कमी के बायस मुल्क भर में परवाज़ों का मनसूख और ताख़ीर से उड़ान भरना मामूल बन गया। आज भी 18 परवासें मनसूख होने से मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा। कराची से इस्लामाबाद के लिए PK308 और PK368 मनसूख हो गई। दमाम, मस्कत, लाहौर, बहावलपुर, रहीम यार खान और कोयटा से कराची की परवासें भी रवाना ना हो सकी। इस्लामाबाद से कराची के लिए 2 और इस्लामाबाद से कोयटा आने और जाने वाली 4 परवासें मनसूख हुई हैं। तर्जुमान PIA के मुताबिक परवासों को ईंधन की कमी के बायस प्लानिंग के तहत चलाया जा रहा है। मुसाफिरों को मुसलसल आगाह भी किया जा रहा है। जल्द ही परवासों का शेड्यूल नॉर्मल हो जाएगा। ऑल पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ओनर्स एसोसिएशन ने कौमी शाहराहों पर एक्सल लोड कानून के निफाज का मुतालबा कर दिया है। एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी अवैस चौधरी कहते हैं, एक्सल लोड के कानून पर अमल दरामद ना हुआ तो पहिया जाम हड़ताल के ऑप्शन पर गौर करेंगे। रिपोर्ट करेंगे वसीम इफ्तिखार। ऑल पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ओनर एसोसिएशन का बंदरगाहों पर एक्सल लोड के कानून पर इत्मीनान का इजहार। कौमी शाहराहों पर ओवरलोडिंग के अमल पर तशवीश जाहिर कर दी। ऑल पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ओनर एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी उवैस चौधरी का कहना है कि पोर्ट पर एक्सल लोड का कानून का निफाज बेहतरीन इकदाम है। कौमी शाहराहों पर दंदनाती ओवरलोडिंग गाड़ियों को रोकने, कौमी शाहराहों पर एक्सल लोड का कानून नाफिज न होने पर एहतजाजन बल्क कार्गो से लदी 4 से 5 हजार 22 व्हीलर्स गाड़ियाँ काठोर और KPT में खड़ी कर दी हैं। इसको हमारा जी 8वां रोज हो गया। हमने पिछले जुमेरात को ये गाड़ियां खड़ी की थी, वहां पे कैंप लगाया था और हड़ताल का एहतजाज का ऐलान किया था। और हमने ये हड़ताल हमने इस हवाले से की है कि इसमें पूरे पाकिस्तान की 100% गाड़ियां हमने नहीं रोकी। वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए नहीं रोकी कि हमने इसको फेज वाइज ले गए थे। अभी चूंकि बल्क कार्गो बहुत ज्यादा आ रहा था तो ये वो गाड़ियां हमने 22 व्हीलर ट्रेलर सिर्फ रोके हैं जो बल्क कार्गो की तरसील करते हैं। एसोसिएशन के सदर नाजिमुद्दीन बुर्दी का कहना था कि 2 रोज में मुतालबात मंजूर ना हुए तो हड़ताल करेंगे। हम लोग परेशान वहाँ बेयारो मददगार खुले आसमान नीचे तले बैठे हैं और हजारों गाड़ियां खड़ी हुई हैं। अब अगर इस तरह इसमें इन्होंने मजीद ताखीर की तो जैसे भाई ने फरमाया कि हम इंशाल्लाह पाया जाम की तरफ जाएंगे और इसी वजह
وجہ سے جائیں گے کہ پاکستان میں قانون پہ عمل کیوں نہیں ہو رہا ہے. بات قانون کی ہے, بات آرڈیننس کی ہے. اس کا نام سیفٹی آرڈیننس ہے. اس کے تحفظات میرے لیے بھی برابر ہیں, میرے بچوں کے لیے بھی برابر ہیں, وکلاء کے لیے بھی برابر ہیں, اور جو لوگ تاجر ان کے لیے بھی برابر ہیں. ایسوسی ایشن کے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ ایکسل لوڈ کے قانون پر عمل نہ ہونے سے قومی شرائع تباہ اور حادثات رونما ہوتے ہیں. کیمرامین حیدر علی کے ساتھ بسیم افتخار, سٹی 21. گورنر کامران ٹیسوری سے ٹرانسپورٹرز کے وفد نے ملاقات کی ہے, جس میں اضافی لوڈ کے قانون پر تحفظات کا اظہار کیا گیا. گورنر سندھ نے مسائل کے حل کی یقین دہانی کرا دی ہے. گورنر کامران ٹیسوری سے آل پاکستان آل ٹینکرز اور گڈز ٹرانسپورٹرز ایسوسی ایشن کے وفد نے گورنر ہاؤس میں ملاقات کی ہے. ٹرانسپورٹرز نے گورنر سندھ کو اضافی لوڈ قوانین پر عمل درآمد سے متعلق تحفظات کا اظہار کیا ہے. گورنر سندھ نے کہا ٹرانسپورٹرز قومی معیشت میں بنیادی حیثیت رکھتے ہیں. اقتصادی اور تجارتی سرگرمیوں کے فروغ میں ٹرانسپورٹرز اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. انہوں نے یقین دلایا کہ ٹرانسپورٹرز کے تمام مسائل حل کیے جائیں گے. تاہم ٹرانسپورٹرز بھی عوام کی سہولت کو ہر لحاظ سے ممکن بنائیں. گورنر سندھ نے کہا کہ اس حوالے سے جلد متعلقہ اتھارٹی سے بات کروں گا. تمام سٹیک ہولڈرز کا اجلاس طلب کیا جائے تاکہ باہمی مشاورت کے بعد اس مسئلے کا حل نکالا جا سکے. رخ کریں جرائم کی دنیا کا اور آپ کو بتائیں کہ زینب قتل کیس شرکی کی عدالت نے ٹرائل کی تاریخیں مقرر کر دی ہیں. پہلا ٹرائل 1 نومبر کو ہوگا. تفصیلات جواد آصف کی رپورٹ میں. کمسن زینب کو زیادتی کے بعد قتل کیس کی سماعت. پولیس نے گرفتار ملزم عرفان کو عدالت میں پیش کر دیا. ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شرقی نے سماعت کے بعد ٹرائل کے لیے تاریخیں مقرر کر دی. 1 نومبر سے 27 نومبر تک کو ٹرائل ہوں گے. مقتولہ کی والدہ کا کہنا تھا کہ کئی پیشیوں کے بعد بالآخر کیس آگے بڑھے گا. امید ہے انصاف ملے گا. آج اللہ کا شکر ہے کہ کچھ امید ہوئی ہے, لیکن میرا کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اس طرح کے کیسز میں چیف جسٹس صاحب سے بھی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اس طرح کے کیسز میں ان کے وکیل جو ہیں ان کو بھی پابند کیا جائے کہ ڈیٹ پر آئیں اور کیس کو چلائیں اور جلد سے جلد ان کیسز کو حل کیا جائے. مدعی کے وکیل ایڈوکیٹ طاہر محمود نے بتایا کہ ملزم کے وکیل کی جانب سے شکایت گزار سے دوبارہ جرح کے لیے 540 کی درخواست بھی دائر کی گئی ہے. ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جو ایکیوزڈ کے وکلا صاحبان ہیں انہوں نے ایک اپلیکیشن موو کی ہے 540 کی کہ جو کمپلیننٹ ہیں, جو والد صاحب تھے, جو فرسٹ وٹنس تھے کمپلیننٹ سائٹ کے, ہماری سائٹ کے, ان وٹنس کو دوبارہ سے ریکال کیا جائے. یہ ان کا کراس ایگزامینیشن مینز ان پہ جرا کرنا چاہ رہے ہیں. واقعہ 8 دسمبر 2022 کو پیش آیا تھا. واقعے کا مقدمہ مبینہ ٹاؤن تھانے میں درج ہے. واقعے کا ملزم عرفان عدالتی ریمانڈ پر جیل میں ہے. کیمرامین عثمان مصطفیٰ کے ساتھ محمد جواد, سٹی 21. سندھ ہائی کورٹ نے گینگ ریپ اور خاتون کی تصاویر بنا کر وائرل کرنے کے الزام میں 2 ملزمان کی درخواست ضمانت پر فیصلہ سنا دیا. عدالت نے ملزمان کی ضمانت مسترد کر دی ہے. سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس نعمت اللہ پھلپوٹو کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے کے روبرو کیس کی سماعت ہوئی ہے. دوران سماعت پولیس نے بتایا کہ 29 مارچ 2023 کو قیوم آباد کے علاقے میں ملزم عابد اور عسکر نے خاتون کو گینگ ریپ کا نشانہ بنایا تھا. ملزمان نے متاثرہ خاتون کی ویڈیو اور تصاویر بھی بنائی تھیں. ملزمان نے متاثرہ خاتون کی بچی کے سر پر پستول رکھ کر خاموش رہنے کی دھمکی دی تھی. عدالت نے ریمارکس دیے کہ متاثرہ خاتون کے مطابق پولیس نے تفتیش میں اہم نقطے کو غیر ضروری سمجھا. تفتیشی افسر کا رویہ ناقابل برداشت اور پولیس کے وقار کے منافی ہے. عدالت نے SSP جنوبی کو حکم دیا کہ ویڈیوز اور تصاویر سے متعلق لگائے گئے الزامات کی تحقیقات یقینی بنائیں. اگر ضرورت پڑے تو کیس کی روزانہ کی بنیاد پر سماعت کی جائے. اب آپ کو بتائیں کہ بلند شرح سود پر بینکوں میں ڈپازٹس مسلسل بڑھنے لگے. بینکنگ ڈپازٹس نے ملک کی تاریخ کی نئی بلند ترین سطح قائم کر دی ہے. ستمبر 22 کے مقابلے ستمبر 23 میں بینکنگ ڈپازٹس میں 15% اضافے سے ملک کی تاریخ میں پہلی بار 26,273 ارب روپے کی سطح پر پہنچ گئے ہیں. اشرف خان کی رپورٹ دیکھیے. بینکنگ ڈپازٹ ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح قائم کر دی. اسٹیٹ بینک رپورٹ کے مطابق ستمبر 22 کے مقابلے ستمبر 23 میں بینکنگ ڈپازٹ میں 15% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا. اگست کے مقابلے ستمبر میں بینکنگ ڈپازٹ میں 110 ارب روپے, جبکہ مقابلے ستمبر 23 میں بینکنگ ڈپازٹ میں 453 ارب روپے کا اضافہ ہوا. بینکنگ ڈپازٹ اضافے سے ستمبر 2023 میں ملکی تاریخ میں پہلی بار 26,273 ارب روپے کی سطح پر پہنچ گئے. ستمبر 22 میں بینکنگ ڈپازٹ 22,820 ارب
अरब रुपए थे। माहिरीन के मुताबिक शरह सूद 22% की बुलंद सतह पर होने की वजह से डिपॉजिट बढ़ रहे हैं। पुरकशिश मुनाफे ने सरमायाकारों को अब बैंकिंग सिस्टम की तरफ बढ़ा दिया है। क्रैकडाउन की वजह से अब डॉलर और सोने में सरमायाकारी आसान नहीं रही। अशरफ खान, सिटी 21।